बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सक्रीमी। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत क़िबला पीर सैयद मुराद अली शाह साहिब सदर नशीन आस्थाना अलिया नारा गुलबहार शरीफ मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है। आज हज़रत क़िबला सैयद क़ुतुब बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उस मुबारक की दुआया तकरीब के अंदर हम मौजूद थे। तो मैं जानना चाहता हूँ कि हज़रत क़िबला सैयद क़ुतुब बादशाह रहमतुल्लाह अलैह का जो हालात ज़िंदगी जो है उनकी कैसी गुजरी है और उनकी जो दीनी खिदमात और रूहानी खिदमात हैं वो क्या हैं, मैं क़िबला पीर साहब की खिदमत में ये गुजारिश करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व आलिका व सहाबिका या रहमतल लिल आलमीन व खातमुन नबिय्यीन। ताजदार ख़त्म नबुव्वत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला की बारगाह आलिया में दुआ गो है कि अल्लाह पाक आपकी मोहब्बतें अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अक्सर आप औलिया कामिलीन के साथ आपकी जो निस्बत है मोहब्बत और बिलखुसूस आप आस्थाना अलिया क़िबला शरीफ से आप फैज़याब हैं और अन्य औलिया से मोहब्बत करने वाले हैं। मुख्तसरन ये बात अर्ज़ कर दूँ कि जितनी एक अहबाब जिसके हवाले से जानते हैं जो हमारी मालूमात में है कि हज़रत बाबा सैयद क़ुतुब बादशाह रहमतुल्लाह ताला अलैह आप मादरज़ात अल्लाह के वली हैं बचपन से ही, और आपने सारी ज़िंदगी दरवेशाना और बड़ी खूबसूरत और दीन इस्लाम की खिदमत में गुजारी है। नकियाल ये खंडार का मुकाम है और जहाँ आज हम बैठे हैं यहाँ आपकी बैठक शरीफ है, ये संगड़ी का मुकाम है। खंडार के अंदर ये सारा आता है और ये मौज़ा है संगड़ी। तो यहाँ से करीब ही जो है वो टंगल के मुकाम पर कटीड़ा और टंगल के दरमियानी हदूद में हज़रत बाबा सैयद क़ुतुब बादशाह रहमतुल्लाह अलैह का बचपन गुजरा और यहाँ आपकी यानी यहाँ पर आपके अबो अजदाद और बुज़ुर्ग थे जो उन्होंने वो ज़िंदगी गुजारी। बेशुमार आपने सफ़र किए मकबूजा कश्मीर से लेकर आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान और बेशुमार ऐसी जगह हैं, लेकिन आपके सफ़र की एक ही वजह और मुअज्जब कि दीन इस्लाम के अबलाग के लिए और अल्लाह के वली की तो ये शान है। अल्लाह का कुरान गवाह है कि अल्लाह वाले निगाह से दिलों की दुनिया को बदल देते हैं और ये उनका वतीरा रहा और वक़ुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र की खातिर और जहाँ भी बैठे जहाँ भी रहे फिर अल्लाह के हुक्म से यहाँ से आप, क्योंकि अल्लाह का वली उस वक्त तक जगह नहीं छोड़ता जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। जब तक जहाँ ज़रूरत थी आपने दीन इस्लाम की खिदमत की, लोगों को दीन इस्लाम, और आपका ये वतीरा था कि आपके पास उस यानी कसम कुर्सी के दौर में भी लंगर जारी था, लंगर शरीफ गोसिया, और आप ये इरशाद फरमाया करते थे अपने संज्ञान तरीक़त को कि जो नमाज पढ़ता है जो अरकान इस्लाम का पाबंद है वो मेरे साथ रह सकता है, और जिसकी नमाज के साथ मोहब्बत नहीं है वो अल्लाह से भी मोहब्बत नहीं करता और ना रसूलुल्लाह से उसकी मोहब्बत का दावा सच्चा है। और ये देखें कि ये बिल्कुल हमें हकीकत में औलिया कामिलीन की ज़िंदगी का जो दर्स है ये नज़र आता है। जिस भी अल्लाह वाले की आप बात करेंगे फिर आप यहाँ से हिजरत फरमा कर महल शरीफ जो है वो खट गुजरा सारा एरिया जो है खट गुजरा वो आस्थाना है जहाँ पर वो वहाँ पर मेरे ख्याल में कल से उस शरीफ उनका शुरू है, दरबार शरीफ आज शुरू है, कल मेरे ख्याल में वहाँ पर दुआ है। तो ये बेशुमार जहाँ पर आपकी ये देखें कि अल्लाह के वलियों की शान लोग एतराज़ात करते हैं, जहाँ पर अल्लाह के वली बैठ के अभी यहाँ पर एक हेडमास्टर साहब बैठे हुए थे पढ़े लिखे, वो किसी मौलवी की हम बात नहीं करते, लोग कहते हैं जी कि मौलवी करते हैं, या हेडमास्टर साहब से बैठे हुए। तो मैंने कहा जी देखें आप वहाँ से चल कर आए, 1 घंटे का सफ़र करके आए, तो लोग कहते हैं अल्लाह के नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम अहले बैत की शान में लोग आज गुस्ताखियाँ कर रहे हैं। सदियों बाद सरकार के गुलाम की ये शान है कि जिस पत्थर पर बैठ कर चले गए वहाँ लोग कशां कशां खींचे हुए चले आ रहे हैं और उस पत्थर पर सलाम करने के लिए नहीं आते, उस वली की याद के लिए कि एक दौर था कि अल्लाह का वली यहाँ बैठ कर अबलाग दीन के लिए और तबलीग इस्लाम के लिए अपनी ज़िंदगी को वक्फ किया। अच्छा क़िबला आपका जो है आस्थाना या नारा गुलबहार शरीफ से तरीक़त पीर सैयद वाक़ई से शाह साहब माशाअल्लाह हमने देखा आपकी बड़ी खिदमात है और बेशुमार लोग पूरी दुनिया से आए आपसे फैज़ हासिल किया। एक छोटी सी अर्ज़ गुजारिश करता हूँ कि थोड़ा सा इसकी तरफ भी आप मुतवज्जो हों और थोड़ी इस्लाह भी फरमाएँ कि आजकल जो दरबारों के अंदर गैर शरई खराफात किए जाते हैं उसका किला कमा करने के लिए हमें क्या इक़दाम उठाने की ज़रूरत है? जी देखें जी जो मुस्तनद आस्थाने हैं उन पर बिल्कुल जिस तरह आप मिसाल ले लें आस्थाना अलिया क़िबला शरीफ है, गोलड़ा शरीफ है, आस्थाना अलिया
گلہار شریف ہے، جیلم شریف ہے، پناگ شریف ہے، جو مستند آستانے ہیں. کہتے ہیں مستند رستے وہی مانے گے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گے. جو مستند آستانے ہیں ان پر کوئی بھی ایسے خرافات نہیں ہے، ان پر کسی قسم کا کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. وہاں پر کوئی ایسا جو شرک کے فتوے ہم پر لگائے جاتے ہیں کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. میں قبلہ عالم کا ایک فرمان آپ کے سامنے رکھ کر بات ہی ختم کر دیتا ہوں. سیدی اعلیٰ حضرت کی جب قبر مبارک آپ کی تربت مبارک کا کام کے حوالے سے آپ نے ارشاد فرمایا نا، آپ نے وصیت فرمائی تو فرمایا میری قبر اتنی گہری رکھنا کہ جس میں اٹھ کر کھڑا ہو جائے، کہ جب سرکار قبر میں تشریف لائیں تو میں لیٹا نہ رہوں، کہ میرے سرکار آئے تو میں اٹھ کر ان کا استقبال کروں. تو میری قبر پر کوئی جھکے نہ اور جھک کر بوسہ نہ کرے. اور جو میری قبر پر آئے اولیاء کاملین کی قبر پر آنے کے لیے آپ نے ارشاد فرمایا وہ 4 ہاتھ کا فاصلہ رکھ کر کھڑا ہو، اور وہاں کھڑا ہو کر جو کچھ کلمات طیبات تلاوت کرنے قرآن پاک کی تلاوت کر کے وہاں سے دعا کرے. قبلہ عالم کی باقی صاحب علیہ رحمہ آپ نے آپ کا ذکر فرمایا. آپ نے کم و بیش 100 سال سے 150 یعنی 1.5 صدی کے درمیان آپ نے زندگی پائی ہے. سمیان تکر فرماتے ہیں 130 سال، کہیں فرماتے ہیں کہ نہیں ہم ان کے ساتھ تھے. آپ جانتے ہیں جن کو زندگی کری ہوئی ہے 140 سال کے بزرگ تھے، انہوں نے ارشاد فرمایا کہ قبلہ عالم علیہ رحمہ کی جو حیات مبارکہ ظاہری ہے 137 سال بھی ہے. چلو اس میں تو کمی بیشی ہو سکتی ہے. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری قبر آپ نے زمین میں جو بنانی ہے اس کے اوپر الگ اس طرح قبر آپ دیکھیں قبلہ عالم اس طرح الگ جتنا بندہ کھڑا ہوتا ہے اتنا میری قبر اونچی ہونی چاہیے، کیونکہ آنے والا جب وہاں پر دعا کرے تو وہ جھکے نہ رکوع کی کیفیت میں جائے اور نہ سجدے کی حالت میں جائے. وہ کھڑا ہو کر اگر ہاتھ لگائی دے تو ہاتھ لگا دے تو چلو ہاتھ لگانے سے کوئی جرم نہیں ہوا. رکوع یا سجدہ نہ کرے، وہ کھڑے ہو کر وہاں پر دعا کرے. اور اللہ کی بارگاہ میں فرمایا ہمیشہ مومنین اور اہل اللہ کے پاس حاضر ہونے کا دعا مانگنے کا طریقہ ہے کہ اللہ ہم مانگتے تجھ سے ہیں، دینے والا تو ہے. انبیاء سے لے کر اپنے آخری بندے تک دینے والا تو ہے، عطا کرنے والا تو ہے، لیکن یا اللہ ان ہستیوں کا صدقہ ہم پر بھی کرو. اور اللہ اپنے پیاروں کا صدقہ پر راضی ہو جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کی اور میری اور سب کی حاضری آج حضرت بابا صفت اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ شریف پر قبول اور منظور ہو. ماشاء اللہ. ناظرین کیسی خوبصورت بات کی ہے قبلہ پیر صاحب نے کہ جتنا مؤدب ہو کر جتنے خلوص سے عقیدت اور محبت سے آپ ان نیک برگزیدہ ہستیوں کے پاس آئیں گے اتنی روحانی اور ظاہری اور قلبی آپ کے. اور میں قطع کلام کی بات کر رہا ہوں، ایک بات یاد آ گئی آپ کے استانے کے حوالے سے. سلطان زمانہ قبلہ پیر حبیب الرحمان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے قبلہ عالم پیر باقی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ والہانہ محبت اور ان کا تعلق تھا جو، اور آپ کے نہ ظاہری بھی اور روحانی بھی، کہ ظاہری اکٹھے رہے. اور جب تک آپ ادھر تشریف لاتے تو جب تک قبلہ عالم کے پاس ملاقات کے لیے حاضر نہ ہوتے. اور آپ کا ایک جملہ تھا جو قبلہ عالم نے فرمایا کہ آپ فرمایا کرتے تھے کہ پیر صاحب ایک بات ہے، اللہ جو مرضی مقام عطا کر دے لیکن ہم سید نہیں بن سکتے. یہ کہ جو کچھ ہے صدق اللہ اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، جو مقام آپ کو اس نسبت سے حاصل ہے کہ بروز محشر جب مولا کائنات اور سیدہ کائنات کی بارگاہ میں ہم حاضر ہوں گے تو پھر سارا خزانہ ان کے در کا ہے. اور آپ کا ایک فرمان امت مسلمہ کے لیے اور مریدین کے لیے اور عاشقان رسول کے لیے جو آپ نے ارشاد فرمایا یہ سب ایک بات جو ہے وہ سنگیان طریقت کے لیے میری ہے کہ ایک بات یاد رکھیں کہ نفاق والا دل ہے جو وہ محبت رسول اس میں داخل نہیں ہو سکتا. جس دل میں نفاق ہے وہ صحابہ سے نفاق ہو، وہ صحابہ سے بغض ہو یا اہل بیت سے ہو، وہ دل کبھی محبت رسول کو قبول ہی نہیں کر سکتا. فرمایا وہی دل عشق رسول میں جو ہے طاہر و مطہر ہوتا ہے اور ڈوب جاتا ہے اور مائل ہو جاتا ہے کہ جو دل نفاق سے پاک ہو. کیا شان ہے اولیاء کاملین کی. اب اگر انہوں نے دل کے حوالے سے یہ بات کہی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ دلوں پر ان کی نگاہ ہے، وہ دلوں کی دنیا کا حال جانتے ہیں. یہ شان ہے اللہ تعالیٰ. کیا بات ہے. ناظرین امید کرتا ہوں کہ آج کا ہمارا پروگرام آپ کو پسند آئے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے. آپ نے میزبان سکرین کو اجازت دیجیے. اللہ نے